अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज जहां मंगल की रात और नवंबर की 25 तारीख, जबकि पाकिस्तान में बुध की सुबह और नवंबर की 26 तारीख है। नाजरीन, सीधा खबरों की जानिब बढ़ते हैं, लेकिन आज की पहली खबर की जानिब बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। मेरी कोशिश होती है कि मैं आपके तमाम कमेंट्स का जवाब जरूर दूं। अब चलते हैं पहली खबर की जानिब, और पहली खबर वही है जो कि कल खबर शुरू हुई थी बुनियादी तौर पर, जब अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान पर यह इल्ज़ाम लगाया गया कि पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान के 3 सूबों में बमबारी की गई है, जिसमें कि अफगानिस्तान के 10 शहरी जाँ बहक हुए हैं। और आज फिर गरचे पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की जानिब से तो कोई बयान सामने नहीं आया, लेकिन पाक फौज के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का बयान सामने ज़रूर आया, जिसमें उनका कहना था कि पाकिस्तानी फौज आबादी पर हमला नहीं करती और ना ही बगैर पेश की इत्तला हमला करती है। ये उनका बयान था। लेकिन इनके बयान के आने के बाद तालिबान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद का एक बयान हर तरफ खबरों में था, जिसमें उन्होंने एक मरतबा फिर जो पाकिस्तानी तर्जुमान का बयान था उसकी तरदीद करते हुए कहा कि बिल्कुल बमबारी हुई है और हमारे शहरी बीच में जाँ बहक हुए हैं। बल्कि आज आलमी मीडिया ये भी इत्तला दे रहा है कि आज 10 अफराद जो कि इस हमले में जाँ बहक हुए थे, उनकी आज तदफीन भी हो गई। जो जाँ बहक हुए हैं उनमें 5 बच्चे और 4 बच्चियां और एक खातून जो है वो बीच में जाँ बहक हुए हैं, जिनको आज सुपर्द खाक किया गया। दोनों जानिब से बहुत ज़्यादा कशीदगी है। और ज़बीउल्लाह मुजाहिद का एक इंटरव्यू जो कि बुनियादी तौर पर बीबीसी पश्तो की जो सर्विस है उसमें चला, जो मैंने खुद भी सुना, जिसमें वो कह रहे हैं कि आप कत्ल को उंगलियों से नहीं छुपा सकते, यानी ये इतना ग्लेयरिंग कत्ल है। बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि मुख्तलिफ इलाकों से उनके पास मुस्तनद इत्तलात हैं कि हमला पाकिस्तान ही से हुआ, ये जहाज़ और जो ड्रोन्स थे ये पाकिस्तान ही से उड़े थे। और यही जो दावा है ये अफगानिस्तान की हुकूमत के, तालिबान की हुकूमत के मुख्तलिफ ओहदेदार भी यही कह रहे हैं कि यह हमला पाकिस्तान से किया गया है। लेकिन अहमद शरीफ चौधरी का जो बयान था वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। जनरल चौधरी का कहना था कि अफगान तालिबान की मदद से रोजाना 50 से 100 दहशतगर्द पाकिस्तानी सरहद अबूर करते हैं और पाकिस्तान के अंदर आकर तखरीबकारी करते हैं, दहशतगर्दी करते हैं। ये जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है, इसने मेरा ख्याल है पाकिस्तान और अफगानिस्तान को एक मरतबा फिर एक ऐसी नहज पर ला खड़ा किया है जहां पर के हर तरफ अब ये खौफ है, क्योंकि टेंशन बहुत ज़्यादा है, नाएतबारी बहुत ज़्यादा है। और ख्याल ये है कि चूंकि तालिबान ने आज ये वादा भी किया है, ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने वादा किया है कि ये हमारी सावरेंटी पर हमला था, ये हमारी आज़ादी पर और ख़ुद मुख्तारी पर हमला था, लिहाजा हम इसका जवाब देंगे अपने वक्त के मुताबिक, जब हम चाहेंगे तो हम जवाब देंगे। अब इस पूरी सूरत हाल में यकीनन, जिससे मैंने अर्ज किया कि टेंशन बहुत ज़्यादा है और शायद किसी भी वक्त दोबारा झड़पें शुरू हो सकती हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान तजारत बिल्कुल बंद है, जितनी भी सरहदी राहदारियां हैं सारी बंद हैं। याद रखिए कि पाकिस्तानी डिप्लोमेट जो कि ननकारहार में है, पाकिस्तानी कौंसलेट जनरल, वो तालिबान के जो गवर्नर हैं ननकारहार के, उनसे उनकी मुलाकात हुई थी। दोनों के दरमियान बाहमी ताल्लुकात पर बातचीत हुई थी, जिसको कल मैंने कवर भी किया था। और मेरा ख्याल था कि ये एक अच्छी मुलाकात थी, लेकिन जब खबरें ये आई कि पाकिस्तान की जानिब से हमला हुआ है, तो यकीनन वो सिफारतकारी जो कि थोड़ी बहुत शुरू हुई थी, वो मेरा ख्याल है कि अब उसके लिए कोई स्पेस शायद फिलहाल नहीं बची। और साथ ही वो ममालिक जो कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं, बुनियादी तौर पर 3 ममालिक हैं जो कि सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं, जिनमें ईरान शामिल है, तुर्किया शामिल है और कतर शामिल है। आ, ईरान की जानिब से उनके जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी हैं, डॉक्टर अली लारिजानी, वो तो इस वक्त इस्लामाबाद में हैं। आज उनकी सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात भी हुई। वहाँ पर बुनियादी तौर पर दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात पर बात हुई। जो बयान कम अज़ कम पाकिस्तानी गवर्नमेंट की जानिब से जारी किया गया है, और उसमें ये भी कहा गया कि दोनों मुल्कों की जो तिजारत है उसको 10 अरब डॉलर तक पहुंचाया जाएगा। लेकिन इसके अलावा दहशतगर्दी वगैरह का कोई ज्यादा जिक्र मुझे नजर नहीं आया। लेकिन कुछ हल्के ये कहते हैं कि शायद डॉक्टर लारिजानी की इस्लामाबाद आमद जो है ये भी ईरान की जानिब से सालसी का हिस्सा है। मैं इस बारे में कुछ ज़्यादा खुशबीन नहीं हूँ। इसी तरह तुर्की के सदर अर्दोआन ने अजरबैजान में हालिया दिनों में जो मुलाकातें हुई थी, अजरबैजान की जो वहाँ पर एक बहुत बड़ा कौमी त्यौहार मनाया गया था, उन्होंने जब आर्मीनिया के खिलाफ जंग जीती थी तो फतह की परेड थी।
اس میں شہباز شریف صاحب بھی گئے تھے، اردوان بھی وہاں پر تھے، اور اس دوران اردوان نے اعلان کیا تھا کہ ترکی کا ایک اعلیٰ سطحی وفد پاکستان اور افغانستان کا سفر کرے گا، یہاں دورہ کرے گا، اور دونوں ملکوں کے درمیان ثالثی کا کردار دوبارہ شروع کرے گا تاکہ ان کے درمیان ٹینشنز کو کم کیا جا سکے۔ خیال یہ تھا کہ ترکی کے ڈیفنس منسٹر، ان کے انٹیلیجنس چیف، اور ممکنہ طور پر ان کے فارن منسٹر، یہ سارے ایک ساتھ اسلام آباد آئیں گے اور پھر یہ کابل جائیں گے تاکہ دونوں ملکوں کے درمیان جو ہے شدید قسم کی ایک ٹینشن ہے، اس کو کم کیا جائے اور ختم کیا جائے، کوئی ایسا راستہ نکالا جائے۔ لیکن وہ دورہ نہ ہو پایا، آج تک وہ دورہ نہیں ہوا۔ خبریں ابھی بھی ہیں کہ شاید وہ دورہ ہو جائے۔ پہلے 3 افراد کا نام لیا جا رہا تھا کہ ترکی کے 3 اہم ترین شخصیات آئیں گی، لیکن اب اطلاعات یہ ہیں کہ اگر یہ دورہ ہوگا تو شاید ترکی کے جو انٹیلیجنس چیف ہیں وہ اسلام آباد کا دورہ کریں اور پھر یہاں سے ممکنہ طور پر کابل بھی جائیں۔ لیکن آخر میں اگر آپ قطر کا ذکر کریں تو قطر کی طرف سے بالکل خاموشی ہے، یعنی جب سے پاکستان اور افغانستان کے درمیان مذاکرات کا دور استنبول میں ختم ہوا جو ناکام ہوا، اس کے بعد سے قطر کی جانب سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا۔ ہاں، البتہ یہ ضرور آیا کہ آج خبر یہ آئی کہ قطر نے باقاعدہ، یعنی اب تک قطر کا شاہجی افیئرز جو ہے وہ کابل میں ہوتا تھا، آج انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم اپنا جو ڈپلومیٹک پریزنس ہے اس کو ایمبیسیڈوریل لیول پر لے جا رہے ہیں، یعنی اب ہمارا سفیر کابل میں ہوگا۔ تو گویا حالیہ دنوں میں بھارت نے اپنا سفیر کابل بھیجنے کا اعلان کیا، اور آج قطر کا سفیر جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ اعلان کیا بلکہ قطر کا سفیر کابل پہنچ گیا، اور اس نے افغانستان کے جو وزیر خارجہ ہیں امیر خان متقی، ان کو اپنی اسناد بھی پیش کی۔ تو قطر کے جو نئے سفیر ہیں مردیف الکشوتی، ان کی ملاقات کے بعد جو خبریں سامنے آئیں وہ یہی تھیں کہ اس میں دونوں ممالک کے درمیان ایک تو یہ کہ جو مین پاور کی ایکسپورٹ ہے اس پر افغانستان کے جو وزیر خارجہ ہیں امیر خان متقی، انہوں نے قطر سے کہا، درخواست کی کہ آپ ہم سے زیادہ لیبر لے جائیں، اور پھر ساتھ یہ کہ دونوں ملکوں کے درمیان باہمی تجارت کو بھی بڑھایا جائے۔ تو گویا یہ ایک اور بہت بڑی میرا خیال ہے ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ پچھلے چند ماہ کے دوران ہم نے دیکھا ہے کہ اس خطے کے ممالک نے افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات میں کافی بہتری لائی ہے۔ یعنی سب سے پہلے چین وہ ملک تھا جس نے کہ افغانستان کے سفیر کو باقاعدہ ایکسیپٹ کیا، اس کی جو اسناد تھیں وہ صدر شی جی پنگ نے خود وصول کی تھیں، اور اس کے بعد پھر روس جس نے کہ افغانستان کی حکومت کو باقاعدہ طور پر تسلیم بھی کیا، اب ان کا سفیر بھی وہاں گیا، اور ان کے جو ٹریڈ اور انرجی میں جو تعلقات ہیں ان میں کافی زیادہ پیش رفت ہو رہی ہے، اس میں کافی وسعت آ رہی ہے۔ ایران، جس کا میں نے پہلے ہر روزانہ تقریباً میں ذکر کرتا ہوں کہ ایران جو ہے وہ بہت زیادہ سمجھداری کی پالیسی دکھا رہا ہے، باوجود اس کے کہ ان کے افغانستان کے ساتھ کافی مسائل ہیں، لیکن اس کے باوجود ایران افغان طالبان کو انگیج بھی کر رہا ہے اور ان کے ساتھ کاروبار بھی کر رہا ہے، اور اچھا کاروبار کر رہا ہے، کیونکہ اس دفعہ شاید اس سال ان کی جو اوور آل ٹریڈ جو ہے، ٹریڈ کا والیوم $2 ارب سے بھی بڑھ جائے۔ اور پھر ساتھ ہی سینٹرل ایشیا کے جو ممالک ہیں ان کو نہ بھولیے، جو کہ افغانستان کے ساتھ تعلقات کو مسلسل وسعت دے رہے ہیں، جن میں اسپیشلی میں ذکر کروں گا ازبیکستان کا، ترکمنستان کا اور قازقستان کا۔ یہ وہ 3 ممالک ہیں جو کہ طالبان کی حکومت کے ساتھ تعلقات کو بہت وسعت دے رہے ہیں۔ یہ وہ ممالک نہیں ہیں، میں نے جس طرح عرض کیا کہ نور الدین عزیزی جو کہ طالبان کے کامرس کے منسٹر ہیں، جو 5 دنوں کا انہوں نے دورہ کیا بھارت کا، اور وہاں پر کافی ساری چیزیں سامنے آئیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان جو تجارت ہے اس کو $1 ارب تک پہنچانے کا پروگرام ہے، ایک دوسرے کو کافی فائدے فوائد کی جو ہے وعدے وعید بھی کیے گئے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس پر کتنا عمل ہوتا ہے۔ اور ساتھ ہی پھر آج نور الدین عزیزی نیو دہلی سے ترکی پہنچ گئے۔ ترکی میں اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن کا منسٹریل اجلاس ہو رہا ہے۔ یہ اجلاس بہت اہم ہے، اور وہاں پر عزیزی جو ہیں وہ افغانستان کے ڈیلیگیشن کو ہیڈ کریں گے، اور اس اجلاس میں بھی ترکی نے ان کو دعوت دی ہے کہ آپ آئیں اور اس میں شرکت کریں۔ یہاں پر بھی یاد رکھیے کہ ای سی او بھی بہت بڑی تنظیم ہے، جس میں افغانستان بھی ہے، ترکی ہے، ایران، پاکستان، آذربائیجان، ازبیکستان، تاجکستان، قازقستان، ترکمنستان اور کرغزستان، یہ تمام ممالک ای سی او کا حصہ ہیں، اور ان کی منسٹریل میٹنگ ہو رہی ہے۔ اور یہ میٹنگ گزشتہ 20 سالوں میں پہلی مرتبہ، یعنی یہ میٹنگ 20 سال بعد ہو رہی ہے، جس میں کہ ان ممالک کے درمیان باہمی تجارت کو بڑھانے کے لیے، اور یہ کہ ایک دوسرے کے اوپر جو ٹیرفس ہیں ان کو کم کرنے کے لیے، اور ریجنل کامرس کو بوسٹ دینے کے لیے اس پر بات چیت ہوگی۔ اور یہ بھی ایک بہت زیادہ اہم دورہ ہے جو کہ ہو رہا ہے، اور ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جب پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات بہت زیادہ خطرناک جگہ پر پہنچے ہوئے ہیں، جہاں پر کہ ایک جنگی کیفیت ہے۔ اگر طالبان نے پاکستان کو واقعی جواب دیا تو کیا پاکستان خاموش رہے گا؟ میرا نہیں خیال، پاکستان کی جانب سے بھی جواب آئے گا۔ اور جب ثالثی کا یہ حال ہو کہ وہ ثالث جو کہ پہلے تو تھے لیکن آج کل کچھ زیادہ
یعنی متحرک نظر نہیں آ رہے۔ اور پھر جو پاکستان کی اپنی ڈپلومیسی ہے، جس کا میں خود بہت بڑا ناقد ہوں، وہ فی الحال منجمد ہے۔ کہ پاکستان کے قونصل جنرل کی ننگرہار کے گورنر کے ساتھ ملاقات بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ وہ ڈپلومیسی کا حصہ نہیں ہے جو کہ اسلام آباد سے اس طریقے سے اوریجنیٹ ہو کے جہاں سے محمد صادق کابل جائیں، یا پاکستان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر خود جائیں، جنرل آصف ملک، وہ جائیں وہاں پر بات چیت کریں، یا ان کے جو ٹاپ آفیشل ہیں ان کو اسلام آباد بلایا جائے، دعوت دی جائے، اور بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کی جائے۔ تو وہ جہت ہمیں نظر نہیں آئی۔ لیکن وہاں پر جو دوسرے پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی ہے، اس میں کافی گرمجوشی نظر آ رہی ہے۔ جس طرح آج حامد کرزئی جو کہ افغانستان کے سابق صدر ہیں، آج ان کا کافی ایک سخت بیان سامنے آیا، جس میں کہ انہوں نے بنیادی طور پر پاکستان کی جانب سے جو حملہ کیا گیا ہے، جو افغانستان کلیم کر رہا ہے اور پاکستان ڈینائی کر رہا ہے، کرزئی کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل لا کی وائلیشن ہے۔ کچھ اسی قسم کے جذبات افغانستان کے دوسرے جو لیڈران ہیں ان کی جانب سے بھی سامنے آئے ہیں، جبکہ پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف کا بھی کچھ ایسا ہی بیان سامنے آیا ہے۔ یعنی اس میں تمام آپ کو نیگیٹیوٹی ہی نظر آ رہی ہے، کیونکہ ماحول کافی زیادہ کشیدہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہاں پر ہوتا کیا ہے، لیکن فی الحال یہ دونوں ملکوں کا ایک بہت بڑا امتحان ہے، اور پاکستان کے دوست ممالک کا بھی، اور پاکستان کی اس اسٹریٹجی کا بھی بہت بڑا امتحان ہے، جس میں کہ پاکستان نے کابل کے ساتھ ڈائریکٹ ڈپلومیسی کی بجائے ثالثی کو فوقیت دی، اور وہ ثالث فی الحال سامنے نظر نہیں آ رہے۔ چلتے ہیں اگلی خبر کی جانب، اور وہ آج امریکہ کا ایک آن لائن پبلیکیشن ہے ایکسیوز، بہت زیادہ ریسپیکٹیبل اور ریپیوٹیڈ یہ ایک پبلیکیشن ہے، اور یہ یعنی بہت بڑی بڑی خبریں بریک کرتا رہا ہے، جس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ 18 نومبر کو واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس میں ہونے والی صدر ٹرمپ اور سعودی عرب کے جو ولی عہد ہیں محمد بن سلمان، ان کے درمیان جو ملاقات ہوئی، اور اس کے بعد ایک بہت لمبی چوڑی پریس کانفرنس ہوئی، جہاں پر کہ دونوں لیڈران بہت خوش نظر آئے، جہاں پر کہ محمد بن سلمان نے 600 ارب ڈالر سے 1,000 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کا اعلان کیا امریکہ میں، سعودی انویسٹمنٹ کا، صدر ٹرمپ کی موجودگی میں، اور پھر اس کے بعد ان کو عشائیہ بھی دیا گیا، ان کو ایک بہت اچھا استقبال دیا گیا۔ لیکن آج ایکسیوس کی اس رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ جو یعنی مسکراہٹیں تھیں، ان کے پیچھے کافی ٹینشنز بھی ہیں، کیونکہ ایکسیوس کا دعویٰ ہے کہ جب صدر ٹرمپ اور محمد بن سلمان کے درمیان علیحدگی میں ملاقات ہو رہی تھی وائٹ ہاؤس میں اس پریس کانفرنس سے پہلے، تو وہاں پر صدر ٹرمپ نے محمد بن سلمان پر زور دیا کہ آپ ابراہیمی معاہدے کا حصہ بنیں، اسرائیل کو تسلیم کریں، جہاں پر کہ جو محمد بن سلمان ہیں، انہوں نے پش بیک کیا، انہوں نے کہا کہ میں اسرائیل کے ساتھ تعلقات کا مخالف نہیں ہوں، لیکن اس کے لیے سب سے جو بڑی شرط ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل کو ایک آزاد فلسطینی ریاست کا روڈ میپ دینا ہوگا۔ وداؤٹ روڈ میپ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات کو بالکل نارملائز کریں۔ اور اس میں کہتے ہیں کہ دونوں کے درمیان کچھ ٹینشن نظر آئی، کیونکہ اس رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ کا خیال تھا کہ اس ملاقات کے نتیجے میں وہ بریک تھرو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، جس کے تحت سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کرے گا اور اپنے تعلقات کو نارملائز کرے گا۔ یہ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے کہ جب ٹرمپ حکومت کافی زیادہ پریشر ڈال رہی ہے کہ وہ علاقے غزہ کے جو اس وقت اسرائیل کے قبضے میں ہیں، وہاں پر جلد از جلد ہاؤسنگ تعمیر کی جائیں، کم از کم 25,000 لوگوں کے لیے عارضی رہائش گاہیں تعمیر کی جائیں، جہاں پر کہ فلسطینی رہیں گے۔ اور اس کے بارے میں ابھی مزید معلومات پوری سامنے نہیں آئی۔ آج نیو یارک ٹائمز میں ایک تفصیلی خبر شائع ہوئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ سر ٹرمپ چاہتے ہیں کہ اسرائیلی جو زیر قبضہ غزہ کے علاقے ہیں، وہاں پر یہ تعمیرات جلد از جلد نہ صرف شروع کی جائیں بلکہ مکمل بھی کی جائیں۔ اس رپورٹ کے مطابق ٹرمپ نے یوں تو آپ نے دیکھا تھا، وہ پریس کانفرنس میں بھی انہوں نے اعلان کیا تھا کہ امریکہ سعودی عرب پر F-35 لڑاکا طیارے وہ بیچے گا 40 کے قریب۔ لیکن کہتے ہیں کہ اس رپورٹ کے مطابق اس ملاقات کے بعد، صدر ٹرمپ کے اعلان کے بعد، امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے اسرائیل کو بتایا، ان کو اطلاع دی کہ سعودی عرب کو ایسے جہاز نہیں دیے جائیں گے جن کی کوالٹی اسرائیلی F-35 سے بہتر ہو۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ اسرائیل کو کوالٹیٹیو ملٹری ایج حاصل رہے، یعنی سعودی عرب کو F-35 جہاز تو ملیں گے، لیکن ان کی جو لیتھلنس ہے یا کوالٹی جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہوگی جتنی اسرائیل کے پاس جو موجود جہاز ہیں ان کی ہے۔ تو یوں اگر یہ خبر سچی ہے، اگر اس خبر میں کوئی حقیقت ہے، تو ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ سعودی عرب کس طریقے سے امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو آگے بڑھائے گا۔ میرا نہیں خیال کہ امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات پہ کوئی بہت بڑا ڈنٹ پڑے گا،
क्योंकि सऊदी अरब खुद बहुत बड़ी ख्वाहिश रखता है कि वो इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात को नॉर्मलाइज करे, और साथ ये कि वो अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत बेहतर रखना चाहता है। और इसीलिए ये तमाम कुछ जो हमें नज़र आ रहा है कि 600 अरब डॉलर की इनिशियल कमिटमेंट थी कि सऊदी अरब अमेरिका में इन्वेस्ट करेगा, लेकिन सर ट्रंप के साथ मुलाकात के दौरान मोहम्मद बिन सलमान ने ऐलान किया कि वो 400 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट मजीद बढ़ा रहे हैं, और अब इसको 1000 अरब डॉलर तक बढ़ा रहे हैं। तो इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट के साथ यकीनन अमेरिका और सऊदी अरब के जो ताल्लुकात हैं, इसमें स्ट्रेटेजिक स्टेक्स भी हैं, तो इसमें बिजनेस स्टेक्स भी बहुत ज़्यादा हैं, यानी बिजनेस मफादात भी, या जो कारोबारी या तिजारती मफादात हैं, वो भी बहुत ज़्यादा हैं। तो अमेरिका भी बहुतात चलेगा। तो इस खबर के बाद ज़ाहिर है कि बहुत सारे सवालात हैं, उनका अभी जवाब नहीं है, लेकिन शायद आने वाले दिनों में कुछ जवाबात हमारे सामने आए। और अब चलते हैं आखिरी मौजू की जानिब, और वो अडियाला जेल का है। आज हमने देखा पूरे मीडिया में, पाकिस्तानी जो सोशल मीडिया है वो भरा हुआ है उन इमेजेस से, उन खबरों से, कि जो एक मरतबा फिर अडियाला जेल के सामने हुआ। यानी पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम और क्रिकेट हीरो इमरान खान साहब को जो है वो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में डाला गया है, ये इत्तलात है। और उनकी जो वेल बींग है उसके हवाले से गुज़श्ता तकरीबन 3 हफ्तों से एक लफ्ज़ सामने नहीं आया है कि इमरान खान साहब की सेहत कैसी है, वो खैरियत से हैं। उनकी फैमिली जो है वो चाहती है कि उनकी थोड़ी सी मुलाकात हो, लेकिन मुलाकात तो हो। लेकिन एक अजीब सी बात है, दुनिया को इस्लाम का लेक्चर देने वाले पाकिस्तानी हुक्मरान, दुनिया को आयतें सुना सुना कर, तिलावतें कर करके लोगों को ये बावर दिलाने वाले पाकिस्तानी हुक्मरान कि इनसे बड़े मोमिन इस सरजमीन पर नहीं बसते, इनके किरदार को देखकर सिर्फ और सिर्फ शर्म आती है कि खवातीन को इस सर्दी के मौसम में अडियाला जेल के बाहर सिर्फ इस वजह से रखा गया, यानी इमरान खान साहब की बहनें वहां पर कुछ मुसलसल जा रही हैं और मुसलसल उनको इजाजत नहीं दी जा रही, बावजूद इसके कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक से ज्यादा मरतबा इस बात का हुक्म दे चुका है कि आप इनकी मुलाकात कराएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर हैं सुहेल आफरीदी, उनकी इमरान खान से मुलाकात का हुक्म भी कई मरतबा दे चुका है, लेकिन रियासत उनको इजाजत नहीं दे रही। वो रियासत जो कि अपने आप को कलमा गो कहती है, वो रियासत जो कि दुनिया को दिखाती है कि हम तो बड़े सिविलाइज लोग हैं। क्या नॉर्मल रियासतों में ऐसा होता है? क्या सिविल लोग ऐसा करते हैं? वो लोग जो कि कुरान की तिलावत करके लोगों को इम्प्रेस करने की कोशिश करते हैं, क्या ये उनका किरदार है? क्या वो इस हद तक गिर चुके हैं कि वो खवातीन को इन सर्दी की रातों में रोड पर बिठाए रखते हैं? क्यों? किस लिए? क्या इसका किसी के पास जवाब है? एक ऐसे वक्त जबकि पाकिस्तान में ऑलरेडी बहुत सारे मसाइल हैं, इस किस्म की इंस्टेबिलिटी को डेलिबरेटली, यानी शुरू करना या उसको प्रोमोट करना, इसका क्या मतलब है? क्या ये पाकिस्तान के साथ दोस्ती है या दुश्मनी है? क्या ये पाकिस्तान को मजबूत करने की बात है? मेरी ये राय है कि अडियाला जेल के सामने ये जो रोजाना एक सियासी तमाशा लगता है, और वो इसीलिए लगता है कि अगर रियासत, हुकूमत, जेल इंतजामिया इन लोगों को इजाजत दे कि जाकर इमरान खान साहब से मिलें, उनके जो ड्यू राइट्स हैं एज ए प्रिजनर, वो उनकी रिस्पेक्ट की जाए, तो आपका क्या ख्याल है कि मैं यहाँ पर इस पर बात करूंगा या कोई और बात करेगा, या इस पर कोई रिपोर्टिंग होगी? इसकी नौबत ही नहीं आएगी, क्योंकि ठीक है वो जाएंगे, अपना हक इस्तेमाल करेंगे। वो जो कहते हैं उनकी बात अगर बाहर भी पहुंच जाए तो इसमें क्या बुराई है? तो मेरा यह ख्याल है कि पाकिस्तान को इस तरीके से बिल्कुल मजबूत नहीं किया जा सकता। अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो पाकिस्तान की रियासत को, पाकिस्तान की हुकूमत को और पाकिस्तान की अदालतों को एक रास्ता इख्तियार करना होगा, और वो आइन और कानून का रास्ता है, और उस पर अमल दरामद करके दिखाना होगा। गर्चे पाकिस्तान के आइन की शक्ल इतनी बिगाड़ दी गई है कि ये 1973 का आइन रहा ही नहीं, बल्कि इससे कुछ और बनने वाला है। अभी तो 28वीं आईनी तरमीम को आने दें, फिर पता लगेगा। लेकिन मेरी राय में जो अडियाला जेल के सामने हो रहा है, इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है, क्योंकि ये किसी भी सिविलाइज माशरे में ऐसा नहीं होता, किसी भी नॉर्मल रियासत में ऐसा नहीं होता। लेकिन बहरहाल बहुत अफसोस होता है ये तमाम मनाजिर देखकर, बहुत अफसोस होता है ये तमाम खबरें पढ़कर, और बहुत अफसोस होता है इस किस्म के जितने भी तबसरे आते हैं कि जिसमें हम जैसे लोग भी बीच में शामिल हो जाते हैं, कि जिनको अफसोस होता है कि खुदारा इस मुल्क को यकजा कीजिए, इसको इस तरीके से तकसीम ना कीजिए। पाकिस्तान पहले से बहुत मुनकसिम है, इसको आप मजीद मुनकसिम करेंगे तो ये मजीद कमजोर होगा। जाने से पहले आपसे एक बार तो फिर दरखास्त कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।